बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। एक जानिब तो पाकिस्तान की जुडिशरी में मैच फंसा हुआ है, इनसाइड द जुडिशरी, अदलिया के अंदर एक बिल्कुल कांटेदार मुकाबला चल रहा है। वहीं दूसरी जानिब जुडिशल एस्टैब्लिशमेंट एक तरफ है और मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट एक तरफ, ये मैच भी चल रहा है। फिर इमरान खान बामुकाबला मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट, ये मैच भी ऑन गोइंग है। इस सब के अंदर जारी बात है जो सबसे इररेलेवेंट है वो पीडीएम है या मौजूदा हुकूमत है, क्योंकि वो ना 3 में है ना 13 में। लेकिन इस सब के अंदर अब जो खेल है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग मरहले में दाखिल हो चुका है, क्योंकि अब कप्तान का मुकाबला करना मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन होने जा रहा है। और बहुत बड़ा अपसेट, अलीमा खान और कासिम खान, इमरान खान की बहन और इमरान खान का बेटा खुद मैदान में उतर आए हैं, खुद मैदान में कूद पड़े हैं और अब उल्टी गिनती शुरू होने का वक्त बाज़ाब्ता तौर पर हम ये कह सकते हैं कि आ चुका है। इसके साथ ही साथ अडियाला जेल में आज एक समाअत हुई, इमरान खान साहब की तलख कलामी भी हुई और इमरान खान साहब ने आज झाड़ भी पिलाई है, डांटा भी है। और इस हवाले से बड़ी खबर सामने आई है, ये डिटेल्स भी हमारी आज की इस वीडियो के एजेंडे पर होंगी। और इस वक्त जारी बात है कि मुल्की हालात जो बन चुके हैं, आवाज आप लोगों तक पहुंचाना भी हमारे लिए बड़ा मुश्किल है बिकॉज ऑफ द फायरवॉल और जो इंटरनेट की बंदिश और स्पीड स्लो कर रहे हैं। तो हम तो अपने हिस्से की शमा जलाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया इस वक्त मुकम्मल तौर पर मैनेज हो चुका है, मेन स्ट्रीम मीडिया चैलेंज ही नहीं है इस वक्त सिस्टम के लिए उसका कोई, तो सोशल मीडिया असल मसला था। और सोशल मीडिया पे भी जो हमारे पास खबर पहुंची है मुक्तदरा के हवाले से, उनके अपने एनालिसिस में कोई मुट्ठी भर 10-11 लोग हैं तो उनसे तंग है वो। तो जारी बात है कि ये वो लोग हैं जिन्हें ज़्यादा लोग सुनते हैं या फिर ये हक और सच पर मबनी सहाफ़त कर रहे हैं, हकीकी सहाफ़त जिसे आप कहते हैं ना, जो जर्नलिज्म का ट्रू एसेंस है, उसे अभी तक ज़िंदा रखे हुए हैं। तो ये लोग अभी इस वक्त ताकतवर हलकों को, पाकिस्तान के पावर कॉरिडोर्स को, मौजूदा हुकूमत को पसंद नहीं आ रहे और इसीलिए हमारे लिए ये फायरवॉल लगी है। तो ये फायरवॉल का मुकाबला तो जारी रहेगा, लेकिन खबरें ज़रा पहले जल्दी जल्दी डिस्कस कर लेते हैं। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल रेफरेंस की समाअत जो है वो आज हुई और ये समाअत अब कल यानी कि 30 अगस्त तक मुलतवी हो चुकी है। इमरान खान साहब और बुशरा बीबी कमरे अदालत में पेश हुए। वकला सफाई की जानिब से तफ्तीशी अफसर के बयान पर जिरा की गई। वकला सफाई ने अदालत में 2 दरखास्तें दायर की। एक दरखास्त अंसार अब्बासी के कॉलम से मुतल्लिक, जबकि दूसरी दरखास्त साबिक वज़राए आज़म के केसेस से मुतल्लिक थी। अंसार अब्बासी ने अपने कॉलम में नैब की इंक्वायरी को तफ्तीश में बदलने का तस्करा 30 अप्रैल को किया था। ये इमरान खान साहब के जो वकील हैं वकला सफाई, उनका कहना है तफ्तीशी अफसर के बयान के मुताबिक इंक्वायरी को तफ्तीश में बदलने की रिपोर्ट मुल्जिमान को 9 मई को फराहम की गई। नैब कवानीन के मुताबिक ऐसी रिपोर्ट मुल्जिमान को फराहम करने से कबल पब्लिक नहीं की जा सकती। वकला सफाई ने अंसार अब्बासी के कॉलम की कॉपी अदालत में पेश करने की इस्तदा की। 1988 के बाद वज़राए आज़म कौन कौन है, वकला सफाई ने तफ्तीशी अफसर से जिराह के दौरान यह सवाल पूछा। नैब के प्रोसिक्यूटर अमजद परवेज ने अदालत को बताया कि यह गैर मुतल्लका सवाल है। समाअत के दौरान इमरान खान साहब ने जज से मुकालमा भी किया और इस सब में मैं आपको यह बता दूं कि इमरान खान साहब ने कहा कि मेरी लीडिंग वकला, सियासी रहनुमा और फैमिली को मुझसे मिलने नहीं दिया जा रहा। जेल में नए स्टाफ की तैनाती के बाद मुलाकातों में रुकावटें खड़ी कर दी गई हैं। यह कैसा ओपन ट्रायल है, मैं अपने वकला तक से नहीं मिल सकता। 3 हफ्ते हो गए मुझे मेरे बेटों से बात नहीं करने दी जा रही। जेल इंतजामिया कभी कोई बहाना बनाती है तो कभी कोई। बानी पीटीआई इमरान खान जेल इंतजामिया के हवाले से उन्होंने कहा कि इनसे पूछा जाए और अदालत ये पूछे जेल इंतजामिया से कि मेरे बेटों से मुलाकात क्यों नहीं करवाई जाती। मेरा आईनी और कानूनी हक है कि हफ्ते में 1 दफा मैं अपने बेटों से बात करूं। अदालत ने डिप्टी सुप्रीटेंडेंट जेल ताहिर शाह को रोस्टरम पर बुला लिया और पूछा कि क्या वजह है कि इनकी बेटों से आप बात नहीं करवा रहे। अब इस सब के अंदर मैं आपको यह बताऊं कि डिप्टी सुप्रीटेंडेंट जो नए आए हैं, इन साहब ने जो दलील दी वो इंतहाई भोंडी थी। इन्होंने अदालत को बताया कि बानी पीटीआई की बेटों से बात करवाने के लिए कल फोन मिलाया लेकिन वो मौजूद नहीं थे, यानी उन्होंने कॉल नहीं अटेंड की और जब भी इनके बेटों को फोन मिलाते हैं वो दस्तयाब नहीं होते। इमरान खान साहब जो है उन्होंने डिप्टी सुप्रीटेंडेंट को जज के सामने ही डांट पिला दी और कहा कि तुम पढ़े लिखे आदमी हो, अकल की बात करो, जरा अकल को हाथ मारो और कोई इंसानों वाली बात करो। इमरान खान साहब ने बेटों से बात करने के लिए बाकायदा दरखास्त दे दी। अदालत ने जेल इंतजामिया को इमरान खान साहब की बेटों से बात कराने की हिदायत कर दी और यह रेफरेंस की समाअत जो है ये कल तक मुलतवी कर दी गई है। एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना जो है उन्होंने की। ऑल्दो इसमें जो इंटरेस्टिंग बात यह है कि इमरान खान साहब ने अपने साथ जो होने वाला सलूक है, जो रिसेंटली उनके ऊपर मजीद सख्तियां कर दी गई हैं, बदबू है उनके कमरे में, बाल्टी एक दे दी जाती है और उसके अंदर रेत होती है, ये सारी की सारी चीजें खान साहब ने कोई अदालत में शिकवा नहीं किया। उन्होंने कहा मेरा जो आईनी बुनियादी हक है, मेरे बेटों से बात करवाओ भाई वो। और ये जो आगे से भोंडा
یہ جواب دے رہے ہیں کہ جی بیٹوں نے کال نہیں اٹھائی، جب بھی کال کرتے وہ کال نہیں اٹھاتے. بھائی خدا کا خوف کریں. وہ وہاں سے یہ عجیب سی بات ہے اور عجیب سی دلیل ہے، اور ظاہری بات ہے اسی پہ عمران خان صاحب جو ہے وہ طیش میں بھی آ گئے. اب بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو بھی کی، اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں عمران خان صاحب نے اس سب کے اندر اپنی پالیسی میں تھوڑا سا چینج کیا، اور انہوں نے کل ان کے حوالے سے ایک بیان، سارے جو جرنلسٹ وہاں پہ خان صاحب سے ملتے ہیں انہوں نے یہ رپورٹ کیا تھا کہ جی عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ سب کو اب باہر نکلنا ہوگا، لیکن عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ کسی روپوش رہنما کو میں نے ابھی باہر نکلنے کا نہیں کہا. ہمارے جو لوگ روپوش ہیں باہر آئیں گے تو ان کو اٹھا لیا جائے گا، ابھی باہر نہ نکلیں. ہمیں جیل سے ڈر نہیں لگتا، مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے لوگوں کو اغوا کر لیا جاتا ہے. ہمارے لاہور کے صدر سمیت اظہر مشوانی کے 2 بھائیوں کو اغوا کیا گیا، جیل سے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کو بھی اغوا کیا گیا. پولیس والوں نے عدالت میں کہا ہے کہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کسی عورت کے ساتھ بھاگا ہے، یعنی یہ بیسیکلی انہوں نے دلیل دی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزیر اعظم کو کہا ہے کہ اغوا شدہ لوگوں کا معاملہ کیوں نہیں دیکھتے، اگر ان کا پلان بی بن گیا اور وزیر اعظم عہدے سے اترا تو وہ بھی اغوا ہو سکتا ہے. اس وقت ملک کے اندر حالات جو بن چکے ہیں ان کے مطابق پی ٹی آئی کا مینڈیٹ چوری کرنے کے لیے حکومت قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ مل کر سازش کر رہی ہے، یہ عمران خان صاحب نے کہا. قاضی فائز عیسیٰ 6-7 ماہ سے الیکشن کھلنے نہیں دے رہا، یعنی آج قاضی جو ہے انہیں بھی عمران خان صاحب جو ہے انہوں نے آج کٹہرے میں لا کر کھڑا کیا ہے. عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے جاتے ہی 4 حلقے کھلیں گے، یعنی کہ 4 حلقے بس کھلنے ہیں، اس کے بعد تو ایک سلسلہ چل نکلے گا اور یہ حکومت اپنے آپ گر جائے گی. ہمارے لوگ 60-70 ہزار ووٹوں سے جیتے ہیں. حیرانی ہے اون چودھری نے 1 لاکھ سے زائد ووٹ لیے. ملک کو بنانا ریپبلک بنا دیا گیا. لوگ حکمرانوں پر ٹرسٹ نہیں کرتے. حکومت کہہ رہی ہے کہ دہشت گردی جو ہے وہ پی ٹی آئی کی وجہ سے ہو رہی. ہم نے تو ان لوگوں کو بلا کر سیٹل کروایا. اگست میں امریکہ افغانستان سے گیا تو ستمبر میں ہم ٹی ٹی پی کے خاتمے کے لیے افغان حکومت سے بات کر رہے تھے. افغان حکومت ہمارے ساتھ مکمل تعاون کے لیے تیار تھی. جنرل فیض نے اپوزیشن کو بریفنگ بھی دی تھی. نواز شریف کے مطالبے پر اکتوبر میں جنرل فیض کو ہٹایا گیا. اس کے بعد افغان حکومت سے مذاکرات کا پلان ختم ہوا. محسن نقوی کراس بارڈر دہشت گردی کی بات کر رہا ہے، اس کا مطلب دہشت گردی افغانستان سے ہو رہی ہے. پاکستان نے یہ معاملہ فورم پر اٹھایا، وہاں بمباری بھی کی. کیا بلوچستان میں بھی ہم نے دہشت گردی کی کارروائی جو ہو رہی ہے کیا وہ بھی ہماری ذمہ داری ہے؟ بلوچ پاکستان کے خلاف ہو گئے ہیں، یہ بہت خطرناک ہے. کچے میں دہشت گردی روکنا کس کی ذمہ داری ہے؟ ملک میں اس وقت دہشت گردی ہے جس سے ملک تباہ ہو رہا ہے. ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہوں. بلوچستان کے موجودہ حالات، کچے میں ڈاکوؤں کے حملے اور سٹریٹ کرائمز کا سارا نزلہ اسٹیبلشمنٹ پر گر رہا ہے. ہمارے دور میں انٹیلیجنس ایجنسیز دہشت گردوں کو روکنے میں مصروف تھیں. آج انٹیلیجنس ایجنسیز پی ٹی آئی کے پیچھے لگی ہیں، نفرتیں بڑھ رہی ہیں. ہمارے دور میں دہشت گردی نہیں تھی، حالانکہ وہاں کی حکومت ہمارے خلاف تھی. ملک میں لوٹ مار اور ڈاکے پڑ رہے ہیں، یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ تاریخ میں اتنا سٹریٹ کرائم کبھی نہیں ہوا. اور اس سب کے اندر عمران خان صاحب نے کچھ اور باتیں بھی کہیں، اور اس میں خان صاحب جو ہیں انہوں نے 2-3 اور امپورٹنٹ باتیں کی. لیکن جو سب سے اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ باجوہ الیکشن کمیشن اور پیپلز پارٹی نے ای وی ایم الیکٹرانک ووٹنگ مشین نہیں آنے دی. کچے کے علاقے میں پولیس اہلکاروں نے جانے سے انکار کر دیا ہے. یہ اس وقت ملک کو بنانا ریپبلک بنا دیا گیا. خان صاحب نے ساری باتیں کی، لیکن جو سب سے اہم بات کی، خان صاحب نے کہا کہ 8 فروری کو ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا. یہ 8 تاریخ بڑی امپورٹنٹ ہے. تو اب 8 ستمبر کو اسلام آباد میں ہر صورت جلسہ ہوگا، اور پوری قوم کو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 8 ستمبر کو پوری پاکستانی قوم باہر نکلے. اب علیمہ خان صاحبہ جو ہیں وہ بھی میدان میں آ چکی ہیں، آلدو انہوں نے کہہ دیا کہ میں سیاست میں نہیں آ رہی. علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ میں پہلے بتا دوں کہ میں سیاست میں نہیں آ رہی. عمران خان کا پیغام دے رہی ہوں کہ 8 ستمبر کو ہماری شروعات ہے. یہ جلسہ ایک نقطہ آغاز ہوگا. سب اپنے حق کے لیے نکلیں، اور 8 فروری کو چاہے کچھ بھی ہو جائے لوگوں نے باہر نکلنا ہے، جو مرضی صورتحال بن جائے. اب اس کے ساتھ ہی ساتھ اب جو ایک اور انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، ایک تو عمران خان صاحب کے آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر بننے کا خوف ایسا سسٹم پر طاری ہے کہ کامپیں ٹانگنا شروع ہو چکی ہیں، اور نظام کے کرتا دھرتا بیچارے سر پکڑ کے بیٹھے ہیں تو کرے کیا. ایک وہ اخبار ہے ڈیلی میل، باقی ٹیلی گراف جیسے بہترین ادارے نہیں. ڈیلی میل کی ایک نون لیگ والے بیچارے خبر چلا رہے تھے کہ ڈسگریسڈ پی ایم، عمران خان کے لیے یہ ٹائٹل یوز کیا. پھر جو لوگوں نے ان کی درگت بنائی، اور ڈیلی میل کی نواز شریف کے لیے جو الفاظ ہیں، ڈسگریسڈ کا لفظ نواز شریف صاحب کے لیے بھی استعمال ہوا. آلدو ازما بخاری کہہ رہی ہیں کہ بھائی پی ٹی آئی کے سپورٹر ڈکشنری کھولیں. اب ان سے پوچھو کون سی ڈکشنری کھولیں. نواز شریف کو یہی ڈیلی میل ڈسگریسڈ پی ایم کہہ چکی ہے. نواز شریف صاحب کو یہی ڈیلی میل پینٹ ہاؤس پائریٹس، قزاق جو ہوتے ہیں نا لٹیرے، وہ لٹیرے بھی کہہ چکی ہوئی ہے آپ لوگوں کو. تو آپ کے لیے ذرا زیادہ نمبر ہے. تو اس
अखबार की क्रेडिबिलिटी इमरान खान के खिलाफ इनके एक लफ्ज को उठा के आप एस्टैब्लिश करने की कोशिश में अपना गोल कर बैठे हैं। अलबत्ता टेलीग्राफ से लेके द इंडिपेंडेंट और आलमी जितने जरीदे बेहतरीन, बीबीसी, ये सब जिस तरह से इमरान खान साहब जो हैं उनकी रिपोर्टिंग कर रहे हैं, लेकिन इस सब के अंदर एक जानिब 8 सितंबर के जलसे के हवाले से खान साहब की अपनी हमशीरा, उनकी अपनी बहन अलीमा खान साहिबा मैदान में आई हैं, तो वहीं दूसरी जानिब इमरान खान साहब के बेटे कासिम खान जो हैं वो मैदान में आए हैं। और इससे पहले भी वैसे जमाइमा ने इनके क्रिकेट मैच अपने बेटों के खेलने की एक वीडियो और स्टोरी लगाई इंस्टाग्राम पे, और उसमें यह भी लिखा कि फास्ट बॉलर, खान साहब का बेटा खान साहब की तरह फास्ट बॉलर भी है। तो अब इमरान खान साहब का जो बेटा है उसने स्टोरी शेयर की अपने वालिद के हवाले से, अखबार की theweek.com की, और साथ उन्होंने इंस्टाग्राम के ऊपर स्टोरी के अंदर लिखा अब्बा फॉर चांसलर, My father is now running for the seat of Chancellor of Oxford University. Make it happen. आज बाज़ाब्ता तौर पर बरतानिया में बैठे कप्तान के बेटे ने मैदान में खुद उतरकर अपने वालिद की कैंपेन का बाज़ाब्ता बाकायदा आगाज कर दिया है। और अब सूरत हाल, और ये याद रखिएगा ना, अलीमा खान पॉलिटिक्स में आ रही हैं, ना कासिम का आने का कोई इरादा या सुलेमान का, लेकिन अपने वालिद के लिए बेटे मैदान में आ चुके हैं। और इससे एक तो अडियाला जेल वालों का जो मौकफ है वो उड़ गया कि जी बेटे कॉल नहीं उठाते। वहीं दूसरी जानिब ये जो चीज है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, और अब आप देखिएगा कि ये गेम चेंजर होगी। और अभी ये जो कहते हैं ना 100 सुनार की एक लोहार की, सुबह से जो प्रोपेगेंडा कल रात से पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया को इस काम के ऊपर लगाकर किया जा रहा था, कप्तान के बेटे के एक जुमले ने पूरे का पूरा प्रोपेगेंडा उड़ा कर रख दिया। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।